अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जो सेकंड ईयर की बुक है उसका चैप्टर नंबर 1 है, उसकी हम एक्सरसाइज सॉल्व करने लगे हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस। उसके बारे वो हम उसके कॉन्सेप्ट देखेंगे कि वो है क्या। तो सबसे पहला जो शॉर्ट क्वेश्चन है उसमें है कि कौमी आमदनी से क्या मुराद है, जो हम पीछे पहले भी पढ़ चुके हैं। कौमी आमदनी क्या है कि किसी भी मुल्क में एक साल के अरसे में जितनी भी अशिया और खिदमत की पैदावार होती है उनका मजमुआ कौमी आमदनी कहलाता है। और अशिया और खिदमत की ये मिकदार मुख्तलिफ़ शोबों से और अदारों और अफराद से हासिल होती है। यानी कि शोबों में जो है वो ज़राअत आ जाता है, सन्नत आ जाता है, खिदमत सर अंजाम देने वाले इदारों में बैंक आ जाते हैं, स्कूल्स आ जाते हैं, हॉस्पिटल आ जाते हैं, और अफराद जो हैं वो डॉक्टर्स हो जाते हैं, टीचर्स, ये सारे। तो ये कौमी आमदनी है। सेकंड वाला है अल्फ्रेड मार्शल के अल्फाज में कौमी आमदनी की तारीफ़। अशिया व खिदमत की वो ख़ास मिकदार जो किसी मुल्क के लोग अपने सरमाए और कुदरती वसाइल से काम लेकर एक मुकर्ररा अरसा में पैदा करते हैं, कौमी आमदनी कहलाता है। और ये अरसा आमतौर पर एक साल का होता है। अब अल्फ्रेड मार्शल की डेफिनेशन है, वो क्या कह रहे हैं कि अशिया व खिदमत की वो मिकदार जो किसी मुल्क के लोग अपना सरमाया, अपना कैपिटल, और जो वहाँ पे कुदरती वसाइल अल्लाह ने उनको अता किए हुए हैं उनसे काम लेकर एक मुकर्ररा अरसे में पैदा करते हैं। इन्होंने दो चीज़ें बताई हैं, क्या है? सरमाया और कुदरती वसाइल को काम में ला कर एक मुकर्रर अरसे में जो चीज़ें पैदा करते हैं वो कौमी आमदनी है। फिर 3 सतूर में कौमी आमदनी की बेहतरीन तारीफ़। तो यहाँ पे अगर आपको कौमी आमदनी की डेफिनेशन सिंपल में आ जाए पेपर में, तो आप ये डेफिनेशन बेहतरीन है जो आप लिख सकते हैं। कौमी आमदनी से मुराद अशिया और खिदमत की बहाव की मालियत ली जाती है जो किसी मुल्क में एक साल के अरसा में पैदा की गई हो, बशर्ते है कि इसमें से सरमाए की फरसूदगी, अलाउंस और बाल वास्ता टैक्स जो हैं वो निकाल दिए जाएँ, मन्हा कर दिए जाएँ। अगर नहीं भी आपको कोई ऐसी डेफिनेशन आती कि जहाँ पे वो आ जाए कि बेहतरीन डेफिनेशन आप बताइए, उसकी तारीफ़ करें, तो जो आपको इजीली डेफिनेशन आपको अल्फ्रेड मार्शल की भी आती है, आपने अल्फ्रेड मार्शल का नेम नहीं लिखना, बट आपने डेफिनेशन वो भी लिख देनी है। और जो हमने पहले भी कौमी आमदनी की डेफिनेशन पढ़ी है वो भी आप लिख सकते हैं। फिर उसके बाद है कि मरकब कौमी पैदावार यानी कि GNP, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से क्या मुराद है? तो किसी मुल्क में साल भर में ज़राई, सनती, मदनी और मईशत के दीगर शोबों और अफराद से हासिल होने वाली अशिया और खिदमत का मजमुआ है। अब देखें कहाँ कहाँ से सन्नती, ज़राई, मदनी और मईशत के दीगर, यहाँ पे सारे शोबे शामिल कर दिए, उनका मजमुआ ख़ाम कौमी मरकब कौमी पैदावार कहलाता है। इसमें बैरूनी ममालिक से हासिल होने वाली आमदनियों को भी शुमार किया जाता है। अब बैरूनी ममालिक से हासिल होने वाली आमदनियाँ कौन सी हैं? जो वहाँ पे हमारे मुल्क के लोग काम करेंगे, किसी ने वहाँ पे इन्वेस्ट किया हुआ है और उसका प्रॉफिट जो आ रहा है वो। फिर GDP क्या होती है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ख़ाम मुल्की पैदावार है। तो इसमें किसी मुल्क की सिर्फ अंदरूनी, जब GDP डोमेस्टिक आ जाता है तो डोमेस्टिक अंदरूनी ज़राए से हासिल होने वाली जो आमदनी है वो है जो एक साल के अरसा में पैदा की गई हो। और जो बाहर बैरूनी ज़राए यानी कि बाहर के ममालिक से आती है वो शामिल नहीं होती। खालिस कौमी पैदावार क्या है? नेट नेशनल प्रोडक्ट। ख़ाम कौमी पैदावार में से सरमाए की फरसूदगी के अखराजात जो है वो मन्हा कर दिए जाएँ तो बाकी जो है वो खालिस कौमी पैदावार रह जाती है। खालिस का मतलब क्या होता है? कि जो हमारे पास अपनी हो। तो खालिस कौमी पैदावार से जब टैक्स वगैरह और सरमाए की फरसूदगी के अखराजात और ये सारा कुछ जो देना होता है वो निकाल दिया जाए तो खालिस बाकी रह जाती है। यानी कि NNP इज़ इक्वल टू GNP माइनस DA, फरसूदगी के अखराजात जो हैं। काबिल तसर्रुफ़ शख्सी आमदनी क्या है? शख्सी आमदनी में से अगर बराह रास्त टैक्स, समाजी बहबूद और दीगर अदायगियाँ निकाल दी जाएँ तो बाकी वो आमदनी रह जाती है जिसे हर शख्स अपनी मर्ज़ी से जो है वो इस्तेमाल कर सकता है, और वही शख्सी आमदनी यानी कि काबिल तसर्रुफ़ शख्सी आमदनी कहलाती है। कौमी आमदनी के पैमाइश के 3 तरीके, ये भी हमने डिटेल से पढ़ा हुआ है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग में भी आ जाता है। कौमी आमदनी के पैमाइश के तरीके: पैदावार का मजमुआ या बाज़ारी कीमत के लिहाज से आमदनियों का मजमुआ और कुल खर्च का तरीका। फ़िक्स आमदनी क्या है? फ़िक्स आमदनी जब किसी मुल्क की कौमी आमदनी को मुल्क की आबादी से तकसीम कर दिया जाए तो फ़िक्स आमदनी हमें हासिल हो जाती है, जो इसका फार्मूला क्या है कि कौमी आमदनी बटा कुल आबादी तकसीम किया जा रहा है। अगेन मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को जो है वो लाइक कर दीजिए। इससे मुझे खुशी होगी कि बच्चों को समझ आ रही है, और कमेंट में भी बताइएगा। मैं बुक से सिर्फ इसीलिए करवा रही हूँ कि बच्चों का जो सिलेबस है वो बुक से ही होता है सारा, उनको कोई किसी किस्म का मसला ना पेश हो कि कहाँ से करवाया जा रहा है, कहाँ से नहीं करवाया जा रहा। और बुक पास होगी, मटेरियल आपके पास होगा तो आप इजीली जो है उसको याद कर सकते हैं और समझ सकते हैं। अब इसके बाद है कि ऐसे 4 अहम अवामल बताएं जिन पर कौमी आमदनी का दारोमदार है।
تو وہی 4 فیکٹرز آف پروڈکشن، قدرتی اور انسانی ذرائع، اشیاء سرمایہ، ٹیکنالوجی اور سیاسی استحکام. پھر اس کے بعد ہے حقیقی آمدنی اور زرعی آمدنی میں کیا فرق ہے. کسی ملک میں ایک سال کے عرصہ میں پیدا کردہ اشیاء اور خدمات کی مقدار کو حقیقی آمدنی، اور جب کہ ان اشیاء اور خدمات کی بازاری مالیت جو کہ زر کی صورت میں آتی ہے وہ زرعی. زر پیسہ جب وہ بک جاتی ہیں یا اس کا یہ جو پیمنٹ ہے وہ آ جاتی ہے تو زرعی ہو جاتی ہے. مختدم ملانے صرف سے کیا مراد ہے. مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم. تو آمدنی میں تبدیلی اور صرفی خرچ میں تبدیلی کے باہمی تناسب کو مختتم ملانے صرف کہا جاتا ہے. کس کو کہا جاتا ہے؟ آمدنی میں تبدیلی اور صرفی خرچ میں تبدیلی، یعنی کہ ایک بندے کی جو انکم ہے وہ چینج ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ اس کے جو کنزمپشن ہے، جو وہ اس کے اخراجات ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں، تو ان کے باہمی تناسب کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایم پی سی. ایم پی سی از اکول ٹو چینج. یہ جو ہے یہ اس کا میننگ ہے چینج. چینج ان سی اوور چینج ان وائی. سی ہے کنزمپشن خرچ اور وائی ہے انکم. یہ اس کا فارمولہ ہے. پھر ہے قومی آمدنی کی متوازن سطح سے کیا مراد ہے. تو قومی آمدنی کا وہ معیار جسے استحکام نصیب ہو اور آئے دن اتار چڑھاؤ نہ آئے، اسے قومی آمدنی کی متوازن سطح کا نام دیا جاتا ہے. کینز کے مطابق اسے معلوم کرنے کے 2 طریقے ہیں. سب سے پہلے ہے مجموعی طلب ہے اور اس کے بعد ہے بچت. پھر ہے انتقالی ادائیگیوں سے کیا مراد ہے. وہ ادائیگیاں جو کسی شخص کو بغیر کوئی کام کیے یا خدمات سر انجام دیے کرنا پڑیں، مثلا زکوٰۃ، خیرات، صدقات، پینشن وغیرہ، یہ ساری جو ہیں انتقالی ادائیگیوں میں آ جاتے ہیں. فرسودگی کے اخراجات سے کیا مراد ہے. یا شکست و ریخت. تو مشینوں کی تجدید اور مرمت کے لیے ان سے حاصل کردہ آمدنی میں سے کچھ پیسہ جو ہے، کچھ الاؤنس علیحدہ رکھا جاتا ہے کہ وہ سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس کہلاتا ہے. فرسودگی کا الاؤنس کیا ہے کہ جب ہم پیسہ کما رہے ہیں، ایک جگہ پہ کام کر رہے ہیں، اب اگر کوئی بھی انڈسٹری ہے، کوئی بھی کمپنی ہے، وہاں پر بھی انہوں نے یہ والے الاؤنس جو ہیں وہ رکھے ہوتے ہیں. اس سے ان کو فائدہ کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے پہلے سے طے کیا ہوتا ہے کہ اگر مشینیں خراب ہو گئی یا کسی بھی قسم کی پرابلم آ گئی تو اس پیسے کو یوز کیا جائے گا. وہ فیل نہیں ہوتا پیسہ، تو وہ سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس کہلاتا ہے. اسے سرمایہ اصل حالت میں موجود رہتا ہے اور سرمایہ کاری کا عمل بھی حرکت میں ہی رہتا ہے. ذاتی یا شخصی آمدنی کے ایک شخص اپنی محنت یا جائیداد کے عوض ذاتی طور پر جو وہ سال بھر میں کماتا ہے اس کی وہ اپنی آمدنی یعنی کہ شخصی آمدنی کہلاتی ہے. اس میں انتقالی ادائیگیاں اور براہ راست ٹیکس وغیرہ بھی شامل ہوتے ہیں، جبکہ مشترک سرمایہ کمپنیوں کے غیر منقسم شدہ منافع جات شامل نہیں ہوتے. پھر کل خرچ کے طریقے سے قومی آمدنی کی پیمائش کیسے کی جاتی ہے. تو جب ورڈ آ گیا ہے کل خرچ، تو جتنے بھی اخراجات ہوتے ہیں ان سب کو جمع کر لیا جاتا ہے تو کل خرچ کا طریقہ نکل آتا ہے. یعنی کہ کل خرچ برابر ہے نجی صرفی خرچ ہے، سرکاری خرچ ہے، نجی سرمایہ کاری ہے، سرکاری سرمایہ کاری ہے. ان سب کو جب پلس کر دیا جاتا ہے تو کل خرچ کا طریقہ آ جاتا ہے. دوہرے شمار کے خطرے سے کیسے بچا جا سکتا ہے. اس کی 2 صورتیں ہیں. پہلی کون سی صورت ہے کہ شے کی پیدائش کی مختلف صورتوں کی تکمیل کے دوران مختلف مرحلوں میں قیمت میں جو اضافہ ہوتا ہے صرف اسی کو جمع کیا جائے. سم ٹائم کیا ہوتا ہے، را مٹیریل لیا ہے اس کو ایڈ کر لیا، اس کے بعد تھوڑا سا کام کیا ہے، پھر وہ پچھلی ویلیو کو اور اس کو ایڈ کر لیا، پھر کیا ہے، پھر ان تینوں ویلیوز کو ایسے ایڈ کر دے جاتے ہیں. یا تو علیحدہ جب وہ تیار ہو رہی ہے تو صرف اتنا ہی ایڈ کریں، یا پھر جب وہ مکمل تیار ہو جاتی ہے یعنی کہ شے کی وہ مالیت لیں جو بالکل تیار ہو جاتی ہے اور آخری مرحلے میں ہوتی ہے، تو اس سے ہم جو ہے ڈبل کاؤنٹنگ جو ہے اس سے بچ سکتے ہیں. قومی آمدنی کے دائرئی بہاؤ سے کیا مراد ہے. تو قومی آمدنی کے حصول کے لیے ایک طرف عوامل اپنی خدمات ادارے کو پیش کر رہے ہیں اور دوسری طرف وصولیاں حاصل کر رہے ہیں، اپنے معاوضے لے رہے ہیں. اب دائرئی بہاؤ کیا ہے کہ پہلے ہے لوگ وہ کام دے رہے ہیں، اپنی خدمات دے رہے ہیں اور پیسے لے رہے ہیں، پھر وہی جو کاروباری ادارے ہیں مارکیٹ میں چیز لے کے آتے ہیں، تو جو لوگوں نے معاوضہ لیا ہوتا ہے وہ لوگ قیمتوں کی صورت میں اس کو واپس کر دیتے ہیں. یہ ایک دائرہ بن جاتا ہے، اس کو دائرئی بہاؤ کہا جاتا ہے. اوسط ملانے بچت سے کیا مراد ہے. اس سے مراد ایک خاص عرصہ وقت میں آمدنی اور بچت کی باہمی نسبت لی جاتی ہے، یعنی آمدنی کے ایک خاص معیار پر اس کا کتنا حصہ بچایا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہے خام قومی پیداوار. اشیاء اور خدمات کا مجموعہ جو کسی ملک کے لوگ ایک سال کے عرصہ میں پیدا کرتے ہیں اسے خام قومی پیداوار کہتے ہیں. قومی آمدنی کی پیمائش میں مشکلات جو ہیں وہ کون سی ہیں. تو پہلے صحیح اعداد و شمار کی فراہمی میں مشکلات ہے. ٹیکسوں اور آنے کی وجہ سے اشیاء کی قدر و قیمت کا صحیح اندازہ لگانا مشکل ہو جاتا ہے. لوگ اپنی آمدنی صحیح نہیں بتاتے. یہی ہے نا کہ جس سے ہم قومی آمدنی جو ہے وہ